सोच ही हकीकत है। मायो अमेरिका में वाक़या खूबसूरत जजीरा है। यहाँ तुलुए आफ्ताब और ग़ुरूब आफ्ताब का नज़ारा इंतहाई दिलकश है। इस जजीरे में समुंदर किनारे एक खूबसूरत घर था जो डेनियल को बहुत पसंद था। उसकी ख्वाहिश थी कि मरने से पहले इस घर में जिंदगी के कुछ पल जरूर गुजारे, लेकिन उसके पास इतने वसाइल नहीं थे कि वो घर खरीद सके। उसे मालूम हुआ कि वो घर जिस कंपनी की मलकियत है वो इसे बेचना चाहती है। बाकी लोगों के साथ डेनियल ने भी बोली लगाई, लेकिन कंपनी इससे ज्यादा कीमत मांग रही थी। चुनाचे पहली बोली नाकाम हो गई। कुछ दिन बाद कंपनी ने दूसरी बोली लगवाने का फैसला किया, लेकिन इस बार भी कोई शख्स मतलूबा रकम अदा करने के लिए तैयार ना हुआ। डेनियल ना उम्मीद नहीं था। उसकी ख्वाहिश थी कि घर की कीमत मजीद कम हो जाए। उसके दिमाग में मारूफ मुसन्निफ जैक किनफील्ड के अल्फाज गूंज रहे थे कि आप जिस चीज को चाहते हैं वो चीज भी आपको चाहती है, लेकिन उसे पाने के लिए आपको मेहनत करना होगी। डेनियल ने इस फार्मूले को इस्तेमाल करने का फैसला किया और अपने तस्वुर को अमली शक्ल दी। वो बच्चों और बीवी के साथ यूं बर्ताव करने लगा जैसे वो शहर की बजाय साहिल समुद्र में वाक़या उसी खूबसूरत घर में रह रहा है जो उसे पसंद है। वो अपनी बेगम से पूछता कि इस शानदार घर में फलां चीज कहाँ रखनी है, कालीन कहाँ बिछाना है, नए सोफे कहाँ रखने हैं, लाइब्रेरी कहाँ बनानी है और घर के पीछे खाली जगह में घोड़ों का अस्तबल कैसे बनाना है। वक्त गुजारने के साथ साथ उसका तस्वुर यकीन में बदलता जा रहा था। कंपनी ने एक बार फिर नीलामी का ऐलान किया, लेकिन इस बार भी कोई बोली न लगा सका। कंपनी को मालूम हुआ कि डेनियल इस घर का शदीद ख्वाहिशमंद है। उसने डेनियल से राब्ता किया और कहा कि हम कीमत पर समझौता करने के लिए तैयार हैं। क्या तुम अपनी कीमत पर $15,000 तक बढ़ा सकते हो? डेनियल ने कुछ देर सोचा और बोला, हाँ बिल्कुल, मैं इतनी रकम का बंदोबस्त कर सकता हूँ। चंद दिन बाद वो अपने ख्वाबों के घर में पुरतईश जिंदगी गुजार रहा था। नाजरीन, आज तक दुनिया की तमाम इजादात इंसानी तखय्युल की बदौलत हुई हैं। 2006 में ऑस्ट्रेलियावी मुसन्निफा रोंडा बायरन ने द सीक्रेट के नाम से एक किताब लिखी। इस किताब पर बाद में एक दस्तावेजी फिल्म बनी जिसे बहुत ज्यादा मकबूलियत मिली। द सीक्रेट में रोंडा बायरन ने द लॉ ऑफ अट्रैक्शन यानी कानूनी कशिश को ताकतवर असूल के तौर पर पेश किया है। उसका दावा है कि अपने ख्यालात और तस्वुरात पर भरपूर तवज्जो देकर इंसान अपनी मनपसंद चीज हासिल कर सकता है। इस फिल्म में कामयाब और मारूफ शख्सियात ने अपनी कहानी सुनाई है और इस बात को साबित करने की कोशिश की है कि कानूनी कशिश काम करता है और कोई भी शख्स उसे इस्तेमाल में लाकर भरपूर नताइज हासिल कर सकता है। मैंने ये दस्तावेजी फिल्म कई बार देखी। मैं इस कानून पर यकीन रखता हूँ और समझता हूँ कि इंसान जिस तरह के ख्यालात अक्सर सोचता है उसकी जिंदगी में उसी के मुताबिक वाकयात रूनमा होते हैं। मैं ये भी समझता हूँ कि जो चीज सोची नहीं जा सकती वो हकीकत का रूप नहीं धार सकती। आप इंसानी तारीख का जायजा लें। दुनिया में आज तक जितनी भी इजादात हुई हैं वो इंसानी सोच की बदौलत हुई हैं। अगर वो चीजें पहले इंसानी ज़हन में ना आई होती तो वजूद भी नहीं पा सकती थी। कायनात में कुछ असूल ऐसे हैं जिन्हें आप झुटला नहीं सकते। मिसाल के तौर पर कोई शख्स ये ऐलान कर दे कि मैं कशिश शकल को नहीं मानता और छत से छलांग लगा दे, तो उसके ना मानने से जमीन अपनी कशिश खत्म नहीं करेगी, बल्कि जैसे ही वो जमीन पर गिरेगा तो उसके हाथ पांव टूटेंगे। कोई शख्स पानी की तासीर का इनकार करते हुए दरिया में छलांग लगा दे तो तैराकी ना करने पर वो जरूर डूबेगा। कोई शख्स बिजली के स्विच में उंगली डाल दे तो उसे जोरदार झटका लगेगा। इसी तरह कोई फर्द न्यूटन के बताए गए असूलों को गलत करार देकर कहे कि अमल का रद्द अमल नहीं होता और दीवार के साथ सर टकरा दे तो उसका सर यकीनी तौर पर जख्मी होगा और ज्यादा शिद्दत के साथ टकराने से उसकी मौत भी वाक़या हो सकती है। इसी तरह कानूनी कशिश भी एक हकीकत है जो बताता है कि इंसान की सोच हकीकत का रूप धार लेती है। आप जिस चीज के बारे में बार बार सोचते हैं इसमें तहरीक पैदा हो जाती है और वो आपकी तरफ आना शुरू हो जाती है। मिसाल के तौर पर आप लोहे के टुकड़े को मकनातीस के साथ रगड़ें और 10 मिनट तक रगड़ते रहें तो लोहे के इस टुकड़े में मकनातीसी कुव्वत पैदा हो जाएगी। यही मिसाल ख्यालात की है। इंसानी ज़हन में आने वाला ख्याल अगर बार बार आए तो इसमें तवानाई पैदा हो जाती है और वो अपना असर दिखाकर रहता है। जिस तरह रेडियो मखसूस बरकी लहरों की बुनियाद पर चलता है, इसी तरह इंसानी ज़हन भी मुख्तलिफ लहरें खारिज करता है और इस बुनियाद पर चीजों को अपनी तरफ रागिब करता है। रोंडा बायरन कहती है, कानूनी कशिश गैर जानिबदार है। ये बिल्कुल फोटोकॉपी मशीन की तरह काम करता है। आप हर वक्त जो सोचते हैं और महसूस करते हैं तो कानूनी कशिश उसे नकल करता है और फिर उसकी हूबहू नकल आपको वापस भेजता है और इसी से आपकी जिंदगी बनती है। अपनी बैरूनी दुनिया को बदलने के लिए सिर्फ एक काम करें, अपने सोचने और महसूस करने का तरीका बदलें। कानूनी कशिश इस तब्दीली को नकल कर लेगा और आपकी बैरूनी दुनिया बदल जाएगी। कुछ अरसा पहले की बात है, मुझे एक किताब की जरूरत थी। मैंने कई दुकानों पर तलाश की लेकिन नहीं मिली। एक दिन मेरे दोस्त ने मुझे खाने के लिए मदऊ किया। मैं उसके घर गया तो ड्राइंग रूम में छोटी सी लाइब्रेरी थी। मैं किताबें देखने के लिए वहां चला गया। अलमारी से कोई चीज निकली हुई थी जो मेरी कोहनी के साथ लगी और उसकी वजह से 4-5 किताबें अलमारी से गिर गईं। मैं किताबें उठाने के लिए झुका तो सबसे ऊपर वही किताब नजर आई जिसे मैं कई
کئی دن سے تلاش کر رہا تھا۔ قانون کشش کیسے کام کرتا ہے اور اس کے بنیادی اجزاء کون کون سے ہیں، آئیے اس پر بات کرتے ہیں۔ خیالات اور احساسات۔ قانون کشش واضح کرتا ہے کہ انسان جس طرح کے خیالات سوچتا ہے اس سے مقناطیسی لہریں بنتی ہیں جو مطلوبہ چیز اور واقعات کو اپنی طرف کھینچتی ہیں۔ اسی وجہ سے جب ہم شکر گزاری، امید اور خوشی جیسے مثبت خیالات سوچتے ہیں تو ہماری زندگی میں اسی طرح کے حالات، چیزیں اور لوگ شامل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے برعکس اگر آپ منفی احساسات کا شکار رہتے ہیں تو آپ کی پریشانی آئے دن بڑھتی جائے گی۔ انسان جیسے خیالات سوچتا ہے اس کے مطابق اس کی شخصیت کے گرد حالہ یعنی اورا بنتا ہے۔ یہ حالہ دوسروں پر اثر انداز ہوتا ہے۔ آپ نے کسی روحانی شخصیت کے بارے میں سنا ہوگا کہ ان کے پاس بیٹھنے سے سکون ملتا ہے، دراصل وہ اس کے حالے کا کمال ہوتا ہے۔ اسی طرح بعض تنگ نظر اور حاسد لوگوں کے پاس بیٹھنے سے انسان گھٹن میں مبتلا ہو جاتا ہے، یہ بھی ان کے منفی خیالات اور منفی حالے کا نتیجہ ہوتا ہے۔ تصور نگاری۔ تصور نگاری یا تخیل نگاری قانون کشش کا اہم جزو ہے۔ اسے استعمال میں لاتے ہوئے آپ اپنے ذہن میں اس چیز کی تصویر بناتے ہیں جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر پیشہ ورانہ زندگی میں کامیابی، بہترین صحت یا اپنا پسندیدہ گھر، گاڑی اور موبائل چاہتے ہیں تو اس کی مفصل تصویر ذہن میں بنائیں۔ اس کے بعد اس چیز کے متعلق مسلسل سوچنا شروع کر دیں اور یوں محسوس کریں کہ وہ چیز آپ کو مل چکی ہے اور اسے پانے کے بعد ملنے والی خوشی آپ محسوس کر رہے ہیں۔ روزانہ تصور نگاری کی مشق کریں۔ اس کے ذریعے آپ کائنات کو مسلسل پیغام بھیج رہے ہوتے ہیں کہ مجھے یہ چیز چاہیے۔ اپنی تصور نگاری کو محض خیال نہ سمجھیں بلکہ یقین رکھیں کہ یہ چیز مجھے ملے گی تو ایک دن وہ آپ کو ضرور مل جائے گی۔ خود کلامی، خود تلقینی۔ یہ قانون کشش کو استعمال کرنے کی بہترین تدبیر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے اپنے آپ کے ساتھ مثبت بات چیت کرنا۔ اپنی سوچوں کو مثبت سمت میں منتقل کرنے کے لیے خود تلقینی سے بہتر چیز کوئی نہیں۔ اسے عمل میں لانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ سب سے پہلے ان خیالات کی نشاندہی کریں جو آپ کی ذات کو کمزور بنا رہے ہیں، انہیں سوچنا بند کر دیں۔ اس کے بعد اپنے لیے مثبت اور حوصلہ افزا جملے تخلیق کریں، ہو سکے تو انہیں لکھ لیں۔ مثال کے طور پر اگر پہلے آپ کو اپنی صلاحیت پر شک تھا تو اب یہ خیال بنائیں کہ میں اعتماد اور صلاحیت سے بھرپور ہوں۔ یہ خیال بار بار دہرائیں۔ آپ کی مشق جس قدر زیادہ ہوگی اسی قدر آپ کے جسم اور ذہن میں مثبت چیزیں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی۔ شکر گزاری۔ قانونی کشش میں شکر گزاری کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ شکر گزاری کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے پاس موجود نعمتوں یعنی صحت، کیریئر، کامیابیاں، بیوی، بچے، مال و دولت اور پرسکون زندگی کو محسوس کرتے ہیں اور اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہیں۔ شکر گزاری کے اظہار کا ایک طریقہ ڈائری لکھنا ہے جس میں آپ ان تمام چیزوں کے فہرست بنا کر انہیں محسوس کرتے ہیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ چند لمحوں کے لیے خاموش بیٹھ جائیں، اپنے پاس موجود نعمتوں کا تصور کریں اور رب کا شکر ادا کریں۔ شکر گزاری کی مشق سے ایک شاندار فائدہ یہ ہوگا کہ آپ احساس محرومی میں مبتلا نہیں ہوں گے بلکہ کثرت کے احساس سے بھر جائیں گے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ میری زندگی مختلف قسم کی سہولیات اور نعمتوں سے بھری ہوئی ہے۔ احساس کثرت کی بدولت آپ نا امید اور پریشان نہیں ہوں گے اور آپ کی زندگی میں مزید نعمتیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ شکر گزاری اس قدر مفید عمل ہے کہ اس کے فوائد وہ لوگ بھی تسلیم کرتے ہیں جو قانون کشش پر یقین نہیں رکھتے۔ عمل۔ قانونی کشش اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے صرف مثبت سوچنا، اپنے اہداف کا تصور کرنا اور خود تلقین کی مشق کرنا کافی نہیں بلکہ اس کے لیے عمل بھی ضروری ہے۔ آپ جن چیزوں کا تصور کرتے ہیں آپ کے افعال ان کے مطابق ہونے چاہیے۔ آپ جو بھی اقدامات اٹھا رہے ہیں وہ آپ کے خیالات سے متصادم نہ ہوں۔ جب سوچ اور عمل ہم آہنگ ہوں گے تو آپ اہداف کی طرف بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ منزل پر تب پہنچ سکیں گے جب مستقل مزاجی کا مظاہرہ کریں گے۔ اس صورت میں آپ کائنات کو یہ اشارہ دیتے ہیں کہ میں اپنے تصورات کو حقیقت بنانے کے لیے پرعزم ہوں۔ آپ کو بتاتا چلوں قانونی کشش کا نظریہ اہل مغرب نے چند دہائیاں پہلے دیا لیکن دین اسلام اس کے حوالے سے 1400 سال پہلے بتا چکا ہے۔ ایک حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوتا ہوں جو وہ میرے متعلق رکھتا ہے۔ صحیح مسلم 6805۔ سب سے بڑا کارساز اللہ تعالیٰ ہے۔ انسان اپنے رب سے جس طرح کا گمان رکھتا ہے وہ اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہے۔ اس رب نے انسان کی تقدیر کے 2 حصے بنائے ہیں۔ ایک حصہ وہ ہے جس پر ہمارا بس نہیں چلتا، جیسے کہ ہم کہاں پیدا ہوئے، ہمارے ماں باپ اور بہن بھائی کون ہے، ہمیں کتنی سانسیں ملی ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تقدیر کا دوسرا حصہ وہ ہے جس پر ہمارا اختیار چلتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ چاہیں تو پورا دن موبائل پر وقت ضائع کریں یا کسی مفید کام میں مصروف ہو جائیں۔ آپ بے تحاشا خوراک کھائیں یا پھر کھانے پینے پر قابو پا کر ورزش کریں اور خود کو صحت مند بنائیں۔ اسی اختیار کے دائرے میں سوچ بھی ہے۔ ہم چاہیں تو اپنے خیالات و تصورات کو مثبت بنا سکتے ہیں، ہم نئی چیزیں سوچ سکتے ہیں اور قانون کشش کا استعمال کرتے ہوئے اپنی زندگی کو نعمتوں، اطمینان اور کامیابیوں سے بھر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ معاشرے کو بہتر کرنے کی کوشش بھی کر سکتے ہیں۔